बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज आपसे मज़ीद कुछ अहम ख़बरें शेयर करते हैं और एक ख़बर तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और वो इम्पॉर्टेंट इस एतबार से है कि पाकिस्तान सच्चा साबित हो रहा है, पाकिस्तान की अखलाकी फ़तह हुई है और पाकिस्तान की जीत हुई है। और इस बात का ऐलान कौन कर रहा है? इस बात का ऐलान इंडिया के साबिक़ सदर मुखर्जी कर रहे हैं, प्रणब मुखर्जी। ये 2012 से 2017 तक 5 साल के लिए इंडिया के सदर रह चुके हैं। उनकी किताब शाया हुई है और इस किताब में उन्होंने 2-3 बातें लिखी हैं। एक बात पाकिस्तान उस वक्त भी कह रहा था, ISPR भी उस वक्त कह रहा था कि इंडिया ने किसी किस्म की कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं की, बल्कि इंडियन की आर्मी झूठ बोल रही है। तो मुखर्जी ने जनाब ये उसकी तस्दीक की है और ज़ाहिर है वो इंडिया के प्रेसिडेंट थे और उन्होंने वहाँ रहना भी है, उनके बच्चों ने भी रहना था। इसलिए उन्होंने ये कहा कि जो 2016 में मुबैना तौर पे जो सर्जिकल स्ट्राइक इंडिया की तरफ से तशहीर की गई, उसकी ज़रूरत नहीं थी। वो कहते हैं कि भारत की फ़ौज के 2016 की जाने वाली मुबैना सर्जिकल स्ट्राइक की ज़रूरत से ज़्यादा तशहीर की ज़रूरत नहीं थी। तो आगे जाके फिर वो अपनी तफसील में ये बात लिखते हैं। उन्होंने कहा कि ये सरहदी झड़पें होती हैं और सरहदी झड़पें होती रहती हैं, मामूल का हिस्सा है, लेकिन इसको 2016 में बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया, जिसकी हरगिज़ ज़रूरत नहीं थी। तो ये बात यहाँ पर ज़रा रोक के, उस वक्त ISPR, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ये सब के सब यही कह रहे थे कि सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई और ये इंडिया जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहा है, झूठ बोल रहा है। लेकिन उस वक्त इंडियन मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सब के सब उस वक्त जनाब शोर मचा रहे थे कि नहीं जनाब सर्जिकल स्ट्राइक की है। तो इंडिया के साबिक़ सदर उन्होंने ये बात वाज़ेह कर दिया। फिर एक और बात उन्होंने ख़ास तौर पे कही है और वो ये कही है नरेंद्र मोदी के बारे में, काफ़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की है कि इनको जनाब ये वज़ीर आला से वज़ीर आज़म बन गए और इनको कोई पता वता कोई नहीं था। और फिर एक और बात इसमें की गई कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, उन्होंने कहा कि जनाब इंडिया को वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से बातचीत करनी चाहिए और इनसे मुज़ाकरात शुरू करने चाहिए, क्योंकि ये डिफरेंट नौइयत के प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के और ये इनको रिवायती किस्म का वज़ीर आज़म नहीं समझना चाहिए। और चूँकि ये तहरीक पाकिस्तान के बाद की पैदाइश है, पाकिस्तान मेड इन पाकिस्तान है, इनकी सोच भी मुख्तलिफ है और ये किसी और तरीके से अपना काम करेंगे। तो बेहतर ये है, उन्होंने कहा कि जनाब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से इंडिया को बातचीत करनी चाहिए और फौरी डायलॉग शुरू करना चाहिए, क्योंकि इससे इंडिया को भी और इस खित्ते को भी फ़ायदा होगा। उसकी रीज़न है कि इमरान ख़ान का विज़न ज़रा और उसकी पॉलिसी जो है वो मुख्तलिफ है। फिर आगे चलते हैं जनाब, इंडिया के हवाले से कुछ और चीज़ें हैं और वो ख़बरें ये हैं कि भारत को एक इंतहाई नाकामी हुई है। अच्छा, 2 चीज़ें हैं। एक तो है कि भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकन के तौर पे जी अपनी 2 साल की मुद्दत उनकी जो है वो स्टार्ट हो चुकी है और उन्होंने ज़िम्मेदारियाँ संभाल ली हैं। अब वो दो कमेटियों का ख़ास तौर पे बनना चाह रहा था सरबराह, उसका सदर बनना चाह रहा था और सदर बन के उसने स्क्रू करना था पाकिस्तान को बदनाम करना था। हुआ ये कि ये दोनों कमेटियाँ इंडिया को नहीं मिल सकीं और मज़े की बात यह है कि सलामती कौंसिल के 15 ममालिक जो हैं उनमें से एक भी इंडिया के हक़ में नहीं था और 15 ममालिक ने इंडिया को अगेंस्ट इंडिया के वोट दिया और मुखालफत की और वो नहीं बन सके। और ये 2 कमेटियाँ कौन सी हैं? अच्छा, उन 15 ममालिक ने यह भी कहा कि अगर इन 2 कमेटियों का सरबराह इंडिया को बना दिया जाए तो इसने इन कमेटियों की सदारत का मिसयूज़ करना है, गलत इस्तेमाल करना है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। और चूँकि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इनका हिसाब किताब चलता रहता है, तो इसलिए
یہ ماحول خراب کرنے کی بات ہے، تو انڈیا اس قابل نہیں کہ ان کو ان 2 کمیٹیوں کا سربراہی دی جائے۔ وہ کون کون سی تھیں؟ نمبر 1 جناب القاعدہ داعش پر پابندیوں اور افغان امور ایٹمی عدم پھیلاؤ کی کمیٹیوں کا سربراہ بننا چاہتا تھا۔ اب ذرا سن لیں، القاعدہ اور داعش تو خود پاکستان کا موقف ہی ہے، بلکہ اقوام متحدہ کی رپورٹ یہ ہے کہ داعش اس وقت پرورش پا رہی ہے، بلکہ ان کو ٹرین کیا جا رہا ہے، ان کی مالی معاونت کی جا رہی ہے۔ انڈیا میں افغانستان اور انڈیا دونوں میں داعش کو اور کالعدم تنظیموں کو جو کہ پاکستان سے مفرور ہیں ان کو سپورٹ کر رہا ہے انڈیا۔ تو انڈیا کیا چاہ رہا تھا؟ انڈیا اسی کمیٹی کا سربراہ بننا چاہ رہا تھا۔ بھارت القاعدہ اور داعش پر پابندیوں، افغان امور، اگین افغانستان کا معاملہ پہلے سے ہی چل رہا ہے، اور ایٹمی عدم پھیلاؤ کی کمیٹیوں، اور ایٹمی عدم پھیلاؤ کی کمیٹیوں کا بھی کیسے صدر بن سکتا ہے، اس نے خود بھی دستخط نہیں کیے ہوئے، اور اس کا اسٹیٹس بھی۔ تو یہ دونوں کمیٹیاں تھیں۔ ایک کمیٹی کو کہتے ہیں جناب کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی کمیٹی 1267 کہتے ہیں، اس کا چیئرمین شپ نہیں مل سکی، اور دوسری کمیٹی جو ہے جی اس کو کہتے ہیں 1540، اس کی بھی چیئرمین شپ نہیں مل سکی۔ اچھا 1267 جو ہے اس کا تعلق ہے القاعدہ سے، اور القاعدہ اور داعش پر پابندیوں کا اختیار رکھتی ہے، اور دوسری کمیٹی ہے جناب 1540، وہ ہے ایٹمی عدم پھیلاؤ سے متعلق۔ تو لہٰذا ان دونوں کمیٹیوں کی چیئرمین شپ انڈیا کو نہیں مل سکی، اور انڈیا اس بارے میں محروم رہا، جبکہ پاکستان جو ہے وہ خود 4 بھارتی شہریوں پہ اس سلسلے میں پابندی عائد کر چکا ہے، جن کا تعلق داعش سے ہے اور کالعدم تنظیموں سے ہے، لیکن وہ انڈین شہری ہیں۔ تو اس لیے جناب یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی، لیکن اب اس کو افسوس تو یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے ہاں کچھ نام نہیں لیتا، کچھ قومی ذرائع ابلاغ ہیں پاکستان کے ہیں، لیکن وہ اس خبر کو کیسے رپورٹ کر رہے ہیں؟ وہ یہ کر رہے ہیں کہ جناب کہ سلامتی کونسل بھارتی دہشت گردی کمیٹی کا صدر نامزد، سلامتی کونسل بھارت انتساب دہشت گردی کمیٹی کا نامزد، اور 3 کمیٹیوں کی سربراہی مل گئی۔ عالمی ذرائع ابلاغ جو ہیں پاکستان تو خیر وہ تو افسوس ہونا ہی ہے، لیکن عالمی ذرائع ابلاغ بھی ان 2 جو ناکامیاں ہیں انڈیا کی ان کو رپورٹ نہیں کر رہا، بلکہ وہ رپورٹ کر رہا ہے جن کمیٹیوں کی سربراہی ان کو ملی ہے صرف ان کا کر رہا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ سفارتی طور پہ کافی بڑی شکست ہوئی ہے انڈیا کو، کہ ابتدا میں ہی اس کے 2 سال شروع ہی ہوئے ابھی ایک غیر مستقل رکن کے طور پہ، تو اس کے ساتھ یہ ہو گیا، شکست ہوئی ہے۔ اور آگے جناب ایک اور چھوٹی سی خبر انڈیا کے حوالے سے ہی ہے۔ انڈیا مسلسل جناب جا رہا ہے اپنی ناکامیوں کی طرف، اور کسانوں کی تحریک اس کا ذکر بہت ضروری ہے، اور ہریانہ، پنجاب اور دلی تینوں جگہ پہ جناب دھرنا جو ہے وہ جاری ہے، اور یہ 26 جنوری کو ایک بہت بڑے مظاہرے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ 26 جنوری کو جناب ملک گیر مظاہرہ ہونے جا رہا ہے، اور یہ چونکہ بھارت کا یوم جمہوریہ ہے 26 جنوری کو، تو یوم جمہوریہ کو جو سکھ ہیں، کسان ہیں ملک بھر کے، وہ ملک گیر مظاہرہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور وہ مطالبہ کر رہے ہیں جناب یا تو آپ یہ جو امتیازی قوانین ہیں وہ واپس لیے جائیں، سکھوں کا قتل عام، اقلیتوں کا معاشی قتل عام بند کیا جائے، یا پھر جو نریندر مودی ہے وہ استعفیٰ دے دیں۔ اور ساتھ ہی 100 سے زائد برطانوی ارکان پارلیمنٹ نے وزیر اعظم بورس جانسن کو خط لکھا ہے، جس میں مودی سرکار کے مظاہرین کے ساتھ ناروا سلوک کی طرف نشاندہی کی گئی ہے، اور یہ ایک تازہ انیشیٹو ہے، ایک پہلے بھی لکھا جا چکا، اس لیے بورس جانسن نے اپنا دورہ منسوخ کر دیا تھا انڈیا کا، اس سے پہلے روس کے صدر منسوخ کر چکے ہیں۔ تو لگتا یہی ہے کہ انڈیا جو ہے اس کے دن جو ہیں وہ کافی خراب آئے ہوئے ہیں، معیشت آپ کو میں بتا چکا ہوں پہلے ہی۔ تو یہ سچویشن ہے جناب، میں نے کہا آپ سے کچھ خبریں ہیں وہ آپ سے شیئر کر لی جائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔